वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम मेवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, गुज़श्ता रात मेयर बुखारी के प्रोग्राम में बड़ी दिलचस्प बातें हुई और चश्मकुशा किस्म की बातें जो हैं वो मेयर बुखारी साहब ने कुछ ऐसे हक़ाइक़ मंज़र-ए-आम पर लाए कि जो जितने भी हमारे इलेक्शन वाले लोग करवाने वाले लोग जो लोग हैं और दीगर जो जितने भी हमारे अरबाब इख्तियार हैं, उनकी आंखें खोलने के लिए ये बहुत सारे काफ़ी शवाहिद हैं। नाज़रीन कराम, पहले आप वीडियो देख लें, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी, विशिंग यू ऑल अ वेरी मेरी क्रिसमस। इंतखाबात को 44 दिन रह गए हैं। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल के दूसरे मरहले का आज से आगाज हो गया है और मुल्क में इस इंतखाबी माहौल में आज कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 147वां यौम पैदाइश मनाया जा रहा है। इसी मुनासबत से आज इंतखाबात से ही जुड़ा बानी पाकिस्तान का एक खूबसूरत वाकया याद आ रहा है। ये 1946 के इंतखाबात का वाकया है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इंतखाबी मुहिम के दौरान सिंध पहुंचे तो एक मुस्लिम लीगी लीडर जिया लाना आगे बढ़े और उन्होंने कायदे आज़म की खिदमत में अर्ज किया कि लोगों से वोट खरीदने के लिए पार्टी फंड से रकम दी जाए। कायदे आज़म ने जब जिया लाना का ये मुतालबा सुना तो गुस्से से लाल हो गए, मगर बड़े अदब से जिया लाना को मुखातिब करते हुए बोले कि मैं वोट खरीदने के लिए 1 रुपया भी नहीं दूंगा। मुझे आजादी की जंग हारना कबूल है, लेकिन खरीद कर वोट लेना कबूल नहीं। ये था हमारे सियासी लीडर का नजरिया। असूल, शिकस्त मंजूर थी मगर असूलों पर सौदेबाजी मंजूर नहीं थी। आज भी मुल्क में इंतखाबी गहमा गहमी है। कौमी और सूबाई असेंबली की नशिस्तों के लिए मजमूई तौर पर 28,626 उम्मीदवारान ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का दूसरा मरहला आज से शुरू हो चुका है और ये 30 दिसंबर तक जारी रहेगा। लेकिन कायदे आज़म ने जिन असूलों को, जिन एथिक्स को, जिन प्रिंसिपल्स पे हमारी सियासत की बुनियाद रखी, वो ज़ाब्ते आज कहीं भी दिखाई नहीं दे रहे। वी हैव पॉलिटिक्स ऑफ एक्सपीडियंसी, वी हैव पॉलिटिक्स ऑफ पावर, वी हैव पॉलिटिक्स ऑफ एवरीथिंग बट पॉलिटिक्स ऑफ एथिक्स, पॉलिटिक्स ऑफ प्रिंसिपल। सब पार्टीज, तमाम उम्मीदवारों पर एक ही धुन सवार है कि जायज या नाजायज किसी भी तरीके से इंतखाबात जीत जाएं और जीत की इस लगन में आईनी, कानूनी, जमहूरी तमाम असूल पामाल हो रहे हैं। गुज़िश्ता रोज डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर लाहौर ने पुलिस और इदारों की जानिब से कागजात नामजदगी जमा करवाने के मामले में रुकावटें डालने पर सूबाई इलेक्शन कमिश्नर को खत लिखा और इस खत में लिखा कि रिटर्निंग अफसरान की जानिब से मुतअद्दिद शिकायत मौसूल हो रही हैं कि पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारे काम में रुकावट डाल रहे हैं। खत में लिखा गया कि पुलिस और दीगर इंतजामिया को टेलीफोनिक और तहरीरी शिकायत दें, मगर कोई अमल दरामद नहीं हुआ और अब इस मामले को आईजी पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब के सामने उठाया जाए। नाज़रीन, इसी मामले पर गुज़िश्ता रोज ही इलेक्शन कमिश्नर पंजाब ने आईजी पंजाब से राब्ता करके अहकामात जारी किए कि रिटर्निंग अफसरान के काम में मुदाखलत कबूल नहीं। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी जमा कराना उम्मीदवारों का हक है। अगर पुलिस ने किसी उम्मीदवार को रोका तो कार्रवाई होगी। इलेक्शन कमिश्नर पंजाब ने शफाफ इलेक्शन के लिए सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड देने के अहकामात भी जारी किए और जमहूरियत के इन्हीं असूलों में मुल्क की बड़ी सियासी जमात इंतखाबी निशान बल्ले से महरूम हो गई। तहरीक इंसाफ पार्टी इंतखाबात कलअदम होने के बाद 226 मखसूस नशिस्तों से भी हाथ धो बैठी। तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात पर इलेक्शन कमीशन के फैसले को पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला किया है। कल पीटीआई पेशावर हाई कोर्ट में रिट दायर करेगी, लेकिन अगर इंट्रा पार्टी इंतखाबात का फैसला बरकरार रहता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौमी असेंबली में खवातीन की 60 और अकलियतों की 10 नशिस्तों के मुकाबले से बाहर हो जाएगी। पंजाब में खवातीन की 66, माइनॉरिटीज की 8 नशिस्तों, सिंध असेंबली में खवातीन की 29 और माइनॉरिटीज की 9 सीटों और इसी तरह बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की मखसूस नशिस्तों पर मुकाबले की दौड़ से बाहर हो जाएगी। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त भी रोक रखी है और अगर पेशावर हाईकोर्ट इलेक्शन कमीशन के फैसले को बरकरार रखती है तो तहरीक इंसाफ के लिए यह बहुत बड़ा धचका होगा। बल्ले का निशान ना मिला तो तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के वोट बैंक पर भी गहरा असर पड़ेगा। दे विल इनएविटेबली बी कंफ्यूजन और इसके संगीन नतायज सामने आ सकते हैं। मगर लेवल प्लेइंग फील्ड के मुतालबों पर बिल आखिर आज आईजी इस्लामाबाद अकबर नासिर खान, डिप्टी कमिश्नर इरफान नवाज मेमन को भी ओहदे से हटा दिया गया है। आईजी इस्लामाबाद और डीसी इस्लामाबाद के खिलाफ मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से
انہیں عہدے سے ہٹانے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ الیکشن کمیشن کے واضح احکامات کے باوجود عہدوں سے نہ ہٹائے جانے پر الیکشن کمیشن نے سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ کو 26 دسمبر کو طلب کر رکھا تھا، مگر آج اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے دونوں افسران کو عہدے سے ہٹا دیا۔ اس سے پہلے الیکشن کمیشن نے نگران وزیر اعظم کے مشیر احد چیمہ کو بھی فوری طور پر عہدے سے ہٹانے کے احکامات جاری کیے تھے، مگر آج 6 دن گزرنے کے بعد کابینہ ڈویژن نے سمری جاری کر دی اور نگران وزیر اعظم نے احد چیمہ کو عہدے سے ہٹانے کی تجویز صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کو ارسال کر دی، مگر الیکشن کمیشن فواد حسن فواد کو ہٹانے سے متعلق درخواست کی سماعت 21 دسمبر کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر چکا ہے اور وہ تاحال اپنے عہدے پر موجود ہیں۔ الیکشن پر اٹھتے ان تحفظات میں مگر ملک کے آئینی سربراہ صدر مملکت کی خاموشی بھی معنی خیز ہے۔ کاغذات کے چھن جانے، انتخابی امیدواروں پر حملے یا ان کا ہراساں ہونا، بلے کا نشان چھن جانے کے باوجود مگر صدر مملکت کا چپ کا روزہ ٹوٹ نہیں رہا۔ یہی صدر تھے جو پی ٹی آئی کی محبت میں 3 اپریل کو قومی اسمبلی تحلیل کر بیٹھے اور بذریعہ ٹویٹ آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ترمیمی ایکٹ پر دستخط نہ کرنے کی وضاحتیں بھی دیتے رہے۔ صدر مملکت نے بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی گرفتاری پر وزیر اعظم شہباز شریف کو باضابطہ خط بھی لکھا۔ اگر صدر عارف علوی قوم کے باپ کی حیثیت سے یہ سب آئینی اور جمہوری اختیار کے تحت کر رہے تھے تو پھر سابق آرمی چیف اور سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی ملاقاتیں بھی کیا اسی جمہوری اور آئینی اختیار کے تحت تھیں؟ محبت کے اس تعلق میں مگر پھر انتخابات کی تاریخ نہ دینے پر عمران خان صدر سے نالا ہو گئے۔ مایوس سے پریزیڈنٹ صاحب نے اپنا وہ کردار ادا نہیں کیا جو ان کی آئین کے مطابق ڈیوٹی تھی الیکشن اناؤنس کریں، اس پہ وہ بہت دکھی تھا۔ اس کا خیال تھا کہ یہ ہر پریزیڈنٹ کو یہ اتنا اہم وقت اپنی قوم کے لیے ان کو کھڑا ہونا چاہیے۔ اس ناراضگی پر صدر کو ایک بار پھر آئین یاد آیا اور انہوں نے دستور کے سائے میں اپنی جان کی امان مانگی۔ خط جو لکھا تھا وزیر اعظم کو، اس کے ذریعے بھی مورل پوزیشن اپنی کہہ دی اور کر دی۔ صدر صرف خط لکھیں گے یا کوئی عملی اقدام بھی لے سکتے ہیں؟ عملی الیکشن اقدام کو لے کے؟ میرا آئین اجازت نہیں دیتا نا، جو آئین اجازت دیتا ہے وہیں تک کروں گا۔ دیر از نو ایگزیکٹو اتھارٹی، تو لہٰذا وہ ایکسپیکٹیشن جو ہے نا وہ صدر سے نہیں ہونی چاہیے۔ صدر کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے بسائز ڈوئنگ کیرنگ دس ٹرسٹ اینڈ پرامپٹنگ ایشوز لائک دس۔ کبھی چارے ڈھونڈ لیے اور کبھی چارہ ہے نہیں، لیکن آئین کی اس پناہ میں اب صدر مملکت کا ٹویٹر ہینڈل مکمل طور پر خاموش ہے۔ صدر 5 دسمبر کو بریانی فیسٹیول پر ٹویٹ کر دیتے ہیں، 18 دسمبر کو میواکی فارسٹ سے متعلق بھی ٹویٹ داغ دیتے ہیں، لیکن انتخابات، لیول پلینگ فیلڈ کے شکووں، سیاسی جماعتوں کے انتخابات پر شدید تحفظات کے باوجود صدر مملکت کی خاموشی سوالیہ نشان ہے۔ گو کہ اب سے کچھ دیر پہلے صدر مملکت نے عمران خان کے کزن کی وفات پر افسوس کرتے ہوئے ٹویٹ ضرور ڈالا ہے، لیکن پچھلے ایک ہفتے میں جو ان کی پارٹی کے اوپر ہوا وہ خاموش رہے۔ یہ سوال بھی بڑی شدومت سے اٹھایا جا رہا ہے کہ اگر پی ٹی آئی کو انتخابی میدان میں اتنی ہی مشکلات ہیں تو پھر تمام حلقوں سے امیدوار کیسے میدان میں اتار لیے گئے؟ جی ناظرین کرام، آپ نے مہر بخاری کی گفتگو سنی، جس طریقے سے اس زیرک صحافی نے، اینکر پرسن نے جو سوالات اٹھائے ہیں الیکشن کے والے سے، پی ٹی آئی کے اوورال جو سیناریو چل رہا ہے، پھر صدر پاکستان کے والے سے کافی سارے سوالات انہوں نے اٹھائے ہیں کہ کس طریقے سے صدر پاکستان جو ہے وہ آج کل پراسرار خاموشی اختیار کیے ہوئے ہے۔ صدر پاکستان کے والے سے تو عمران خان صاحب کے تحفظات جو تھے وہ انہوں نے کچھ عرصہ پہلے ان کا اظہار بھی کیا تھا، جو ان کی بیان جو ہے وہ علیمہ خان صاحبہ کی زبانی۔ لیکن مہر بخاری جس طرف اشارہ کر رہی ہیں، اب وہ چیز جو ہے وہ بھی بڑی اہم ہے کہ صدر پاکستان جو ہے وہ پہلے کافی ایکٹیو تھے اپنی پارٹی کو لے کے، یا پارٹی کو اگر نہ بھی لے کے، لیکن یہ ہے کہ اوورال جو ہے وہ ایک ریاست کا ایک بڑا ہونے کے ناطے پی ٹی آئی کا جس طرح نشان لے لیا گیا، جس طریقے سے باقی چیزیں جو ہیں وہ الیکشن کے والے سے جو چیزیں ہو رہی ہیں، تو اس میں صدر صاحب جو ہے وہ خاموشی ان کی وہ کیا معنی رکھتی ہے، یا ان کو کون سی مجبوری ہے، یا ان کو کون سا دباؤ ہے کہ جس کے تحت وہ اس بات پہ بالکل خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ اور دوسری طرف جو ہے مہر بخاری صاحبہ نے جو کینڈیڈیٹس جو ہیں تحریک انصاف نے جو لانچ کیے ہیں، یعنی ان کے 5-6 جو کورنگ کینڈیڈیٹس ہیں وہ لانچ کیے، یعنی ایک بہترین اسٹریٹجی الیکشن کی اگر آپ کہہ لیں تو، یعنی اس کے والے سے بھی آپ دیکھیں کہ بڑی اچھی کارکردگی رہی ہے پی ٹی آئی کی ابھی تک۔ تو دیکھتے ہیں ناظرین کرام کہ اس کے والے سے آگے جو ہے وہ الیکشنز میں یہ چیزیں جو ہیں وہ کس طریقے سے نکل کر سامنے آتی ہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے، آپ کی کیا رائے ہے اس حوالے سے؟
اپنی آراء سے ضرور آگاہ